सुन्नतों का रास्ता है, कामयाबी का रास्ता, सुन्नतों का रास्ता है, कामयाबी का रास्ता, दे नबी का वास्ता, दे कामयाबी का रास्ता। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। 26 रमज़ानुल मुबारक की बाबरकत घड़ी है। जी हाँ, 26 रमज़ान मुबारक 1369 सिन हिजरी 1369 सिन हिजरी बमुताबिक 12 जुलाई 1950। ये हमारे प्यारे प्यारे अमीर अहले सुन्नत जिनका नाम मोहम्मद इलियास क़ादरी है, इनकी विलादत की तारीख़ है। और अल्हम्दुलिल्लाह दुनिया भर में इस आशिकाने रसूल अमीर अहले सुन्नत की इस शब विलादत की खुशियाँ मनाने की कोशिश करते हैं। इससे पहले कि मैं अपने मज़मून की तरफ आगे बढ़ूँ, आइए हस्बे मामूल ज़कात का निसाब देखते हैं और फिर शरअ रहनुमाई के लिए फ़ोन नंबर भी देखते हैं। आज का ज़कात का निसाब क्या है, आइए देखते हैं। 24 जुलाई 2014 ज़कात का निसाब चांदी के हिसाब से 39,900 रुपये। 24 जुलाई 2014 ज़कात का निसाब चांदी के हिसाब से 39,900 रुपये। 24 जुलाई 2014 ज़कात का निसाब चांदी के हिसाब से 39,900 रुपये। शरअ रहनुमाई का फ़ोन नंबर दिखा दीजिए स्क्रीन के ऊपर। 8 से 9 बजे तक ये शरअ रहनुमाई के लिए इस्लामी भाई उम्मीद है कि मौजूद होंगे। अमीर अहले सुन्नत ये वो अज़ीम शख्सियत हैं, अल्लाह ताला इनको सेहत, तंदुरुस्ती, सलामती और आफ़ियत नसीब फरमाए, कि जिनके दिल में शुरू से ही एक उम्मत के लिए बेचैनी पाई जाती थी। आपके बहुत पुराने वाबस्तगान जो हमें मिलते थे, मैं उम्मीद करता हूँ शायद आज हमारे साथ कुछ इनकी भी वीडियोस भी होंगी कि जो हमसे अमीर सुन्नत से जो बहुत पुरानी वाबस्तगियाँ थीं, तो वो भी जब अमीर सुन्नत के माजी के बारे में बताते हैं तो वाकई लगता है कि शुरू से ही एक उम्मत की इस्लाह के लिए एक बेचैनी और बेकली अमीर सुन्नत की ज़ात में पाई जाती थी। और वो बेचैनी और बेकली बढ़ती रही। आपने शुरू से ही एक मज़हबी रास्ता इख्तियार किया हुआ था। मुझे बहुत पुराने एक अमीर सुन्नत के साथी मिले थे, वो कहते थे कि हम जब गलियों के अंदर खेला कूदा करते थे तब भी ये आते थे, और हमको हालांकि इतनी बड़ी उम्र नहीं थी अमीर सुन्नत की उस वक्त भी, मगर ये उस वक्त भी आते थे और हमको ये मस्जिद का रास्ता दिखाते थे कि चलो चलो नमाज का वक्त हो गया, चलो चलो नमाज का वक्त हो गया। तो बचपन से ही ये औसाफ, ये कमालात नुमाया थे, जो बढ़ते बढ़ते आज इस नतीजे पर पहुँचे हैं कि ता दमे बयान दुनिया के 192 ममालिक से ज़्यादा या आसपास दावत इस्लामी का पैगाम पहुँचा है। 1980-81 में अपना काम शुरू करने वाली ये दावत इस्लामी की तहरीक आज 1435 सिने हिजरी 2014 सिने ईस्वी में दुनिया की, मैं समझता हूँ कि अज़ीम तरीन तहरीक है, कि जिसके अंदर लाखों लाख आशिकान रसूल शामिल हैं। सिर्फ शामिल नहीं है, सिर्फ वाबस्ता नहीं है, वो दर्द, वो कूढ़न, वो एहसास गुनाह से बचने का और गुनाह से बचाने का, जिसका ये नाम रखा गया कि मुझे अपनी और सारी दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश करनी है। ये एहसास एक दो में नहीं,
लाखों में मुंतकिल करना जो है ना, ये एक अल्लाह की ही रहमत से होता है। मैं यहाँ पर मेरे उन नाजरीन से अर्ज़ करूँगा जो घरों में बैठे हुए हैं, मैं एक वालिद से सवाल करता हूँ कि आप अपने 2 या 4 बेटों में अपनी सोच डिलीवर नहीं कर सके, आप मानते हैं? माँ गौर करे कि अपनी बेटी को अपनी सोच क्या दे सकी है। एक को दिया तो दूसरे ने नहीं दिया, दूसरे तो तीसरे ने नहीं लिया, और ये 2, 4, 6 आपके घर के अंदर जो आपके बच्चे हैं, इनकी जो नाचाकी और इनके जो मामला चलते हैं, ये आपको पता है आपके घर का हाल क्या है। लेकिन क्या हिकमत अमली और क्या तदब्बुर के साथ अमीर अहले सुन्नत ने लाखों को अपना एक मैसेज दिया, एक पैगाम दिया। और सिर्फ ये नहीं दिया, मैं कहता हूँ कि इस वक्त इस दौर में, बल्कि मैं आप पिछली सदियों में चले जाएं, इस अंदाज से किसी को फॉलो करने वालों की तादाद कितनी थी, ये आप बता दीजिए। कि इसके तरह का गेटअप, इसकी तरह का अंदाज़, खाने का अंदाज़, पीने का अंदाज़, अगर जो सुन्नत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को ये प्रोमोट करते रहे, उसी की ये तबलीग करते हैं और करते आ रहे हैं कि ये अंदाज़, लेकिन हमने इनको देखा कि इस सुन्नत पर अमल करने का अंदाज़ किया है, इस तरह खाने का अंदाज़ किया है, किताबों में लिखा था, लेकिन इस शख्सियत ने इसको ज़ाहिर किया। मेरे आज का मौजू भी अमीर अहले सुन्नत की इनफरादियत है। अमीर अहले सुन्नत की इनफरादियत है कि आखिर इस चंद बरसों में वो क्या क्या इनकी इनफरादी खुसूसियात हैं कि जिनके ऊपर हम बाकायदा सोचें कि हाँ वाकई शख्स की ये इनफरादियत है। मैं उन इनफरादियत वाले कामों में सबसे बुनियादी बात जो इस माह मुबारक से मुनासिबत रखती है वो है एतकाफ़। ये अमीर अहले सुन्नत की इनफरादियत है। बिल्कुल आप नहीं, लाखों करोड़ों आशिकान रसूल, लाखों करोड़ों लोग इस वक्त मेरी बात की अगर सुन रहे होंगे तो तायद करेंगे, जिनकी ज़िंदगियाँ 70-70, 80-80 साल की आपकी ज़िंदगियाँ गुजरी हैं। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप यकीनन मेरी बात की तायद करेंगे। आपने ऐसा एतकाफ़, ऐसा मस्जिद का रुझान ना जवानों का देखा होगा ना बूढ़ों का देखा होगा। इस वक्त सिर्फ आलमी मदी मरकज़ फैज़ान मदीना में इस वक्त सिर्फ 500 से ज़्यादा वो बुज़ुर्ग 50 उम्र से प्लस हैं, 50 साल से प्लस हैं जो पूरे माह रमज़ान का इत्तिकाफ़ किए हुए हैं, मोर देन 500। और नौजवानों की तादाद अलग है, इसमें नए नौजवानों की तादाद अलग है। हर साल नई तादाद, हर साल नई तादाद, हर साल नए इस्लामी भाई। नतीजा क्या निकलता है? ये बेनमाजी आते हैं, नमाजी बन कर जाते हैं। इनके चेहरों पर दाढ़ी नहीं होती, ये दाढ़ी की नीयत करके जाते हैं। इनके सरों पर अमामा शरीफ नहीं होता, अमामे की नीयत कर जाते हैं। डॉक्टर्स आपको इत्तिकाफ़ में मिलेंगे। रिवोल्यूशन की जो मैं बात करूं, सिर्फ अभी इत्तिकाफ़ है, इत्तिकाफ़ और इसकी इनफरादियत की मैं सिर्फ बात कर रहा हूं कि सिर्फ अगर रिवोल्यूशन की बात करें, ये सिर्फ पाकिस्तान में नहीं है। हिंद के वीज़े अप्लाई होते हैं, अगरचे वीज़े नहीं मिलते, लेकिन जो भी प्रॉब्लम है, लेकिन इस्लामी भाई हज़ारों की तादाद में चाहते हैं कि हम भी इत्तिकाफ़ में यहाँ पहुँचे। इत्तिकाफ़ की सिर्फ इत्तिकाफ़ का फोकस कर रहा हूँ। अमीर अहले सुन्नत से मिलना, अमीर अहले सुन्नत की ज़ियारत, इनसे मुलाकात, ये सब एक अलग टॉपिक हैं। अगर वो साल के बीच में भी किसी वक्त ऐलान किया जाए कि अमीर अहले सुन्नत इस वक्त दुनिया भर के आशिकान रसूल से 1 हफ़्ते के लिए मुलाकात करना चाहते हैं, नो डाउट कि इस वक्त दुनिया भर से एक रेला आएगा, दुनिया भर से क्राउड उमन पड़ेगा कि ठीक है चले हम इस वली कामिल की ज़ियारत भी करेंगे, इनकी मुलाकात करेंगे, इनकी दस्तबोसी करेंगे। वाकई, और ये कई बुज़ुर्गों को इनकी दायरा कार और इनकी मुनासिबत के हिसाब से ये एक होता है कि मुरीद अपने पीर से मिलना चाहते हैं, सारी बरकतें होती हैं। लेकिन इत्तिकाफ़ पूरे माह रमज़ान के लिए आना, जदवल के मुताबिक बैठना और 5 नमाज़ें तकबीर उला के साथ पढ़ने की तरगीब पाना, सच की तरगीब पाना, कुरान की तिलावत वग़ैरह के अंदाज़ को लेकर चलना, ये सारी चीज़ें जो मैं कुछ अर्ज़ कर रहा हूँ आपको, ये वो हैं कि जो अमीर सुन्नत की इनफरादियत का मुँह बोलता सबूत हैं। नौजवानों के चेहरों पर दाढ़ी सजना, ये एक इतनी बड़ी इनफरादी, यानी आपको पता है कि दाढ़ी ये वाजिब है और इसका शेव करना यानी मुंडना ये हराम, जहन्नम में ले जाने वाला काम, और एक मुट्ठी से घटाना ये भी हराम। इन दोनों पहलू को अमीर सुन्नत ने उजागर किया कि चेहरे पर पूरी एक मुट्ठी दाढ़ी हो
اور سرکار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنت کی ایسی محبت دل میں پیدا کی کہ آج ہزاروں، اگر میں کہوں کہ شاید لاکھوں وہ نوجوان، بوڑھوں کی بات نہیں کر رہا ابھی میں، بزرگوں کی بات نہیں کر رہا، وہ نوجوان جو غالباً میں سمجھتا ہوں کہ لاکھوں کی تعداد میں ہوں تو کوئی تعجب نہیں ہے کہ جن کی چہرے پر داڑھی رکھنے کی جو وجہ ہے وہ امیر اہل سنت کی نیکی کی دعوت ہے، اور امیر سنت کا وجود ہے۔ جس شخص کا وجود اس پرفتن دور میں نوجوانوں کے چہروں پر داڑھی سجانے کا وجود جو سبب بن رہا ہے، وہ وجود کس قدر مبارک وجود ہوگا جس کی آج ہم 26ویں منا رہے ہیں۔ ایک اور انفرادیت کی طرف آئیے، سر پر امامہ شریف کا تاج۔ آپ بہتر جانتے ہیں یہ کوئی آسان کام نہیں ہے، ٹوپی والے بہت ہیں، میں اس کا انکار نہیں کرتا، لیکن اچھے خاصے ٹوپی پہننے والے بھی سر پر امامے کا تاج نہیں سجاتے۔ لیکن آپ کو ایسے ہزاروں اسلامی بھائی دنیا بھر میں ملیں گے جو دنیا کے کسی بھی ملک میں رہتے ہوں، چاہے وہاں کا کیسا ہی ماحول ہو، لیکن آپ کو ایسے اسلامی بھائی ملیں گے ضرور جن کے سروں پر امامہ، وہ بھی ان کی نیکی کی دعوت، گنبد خضرا سے محبت کی وجہ سے ان کے سروں پر سبز امامے کا تاج سجا ہوا ہے، اور یہ پہنتے ہیں۔ آفس پہ جائیں، مارکیٹ میں جائیں، کہیں بھی جائیں، امامہ شریف کا تاج ان کے سروں پر سجا ہوا ہوتا ہے۔ وقتاً فوقتاً موقع نکال کر بھی اگر کبھی آنا ہوتا ہے، جو عموماً طور پر امامہ نہیں پہنتے وہ بھی امامہ شریف رکھتے ہیں۔ یہ پہننے والے بتا رہا ہوں، وہ جو سیزنل پہنتے ہیں، کبھی جمعے میں پہن لیا، کبھی عید میں پہن لیا، کبھی ملاقات کے وقت پہن لیا، ایسوں کی تعداد شاید ان سے زیادہ ہے، اور ان سے جو وابستہ ہیں ان کی تعداد ان سے زیادہ ہے۔ تو میرا موضوع امیر اہل سنت کی انفرادیت ہے۔ آئیے کال لے لیتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حاجی صاحب، آپ کو 26ویں شریف بہت بہت مبارک ہو۔ ماشاءاللہ آپ آج نیا سوٹ اور ماشاءاللہ بہت خوبصورت لگ رہے ہیں آج، ماشاءاللہ آپ کو بہت بہت مبارک ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حاجی صاحب، آج آپ بہت خوش نظر آ رہے ہیں، اور آج آپ لگتا ہے کہ نئے کپڑے امامہ وغیرہ پہن کر آئے ہیں۔ آج کوئی خاص بات ہے کیا؟ اور آج کون سی بات ہے آپ ہمیں بھی بتا دیں تاکہ اس خوشی میں ہم بھی شامل ہو جائیں۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ خوشی تو منانی ہے نا، میں خوشی کیوں نہ مناؤں، اور ہم سب خوشی کیوں نہ منائیں کہ ان کے دامن سے وابستہ ہونے کے بعد جو کچھ ہماری زندگیوں میں تبدیلی آئی ہے وہ کون نہیں جانتا۔ اگر کسی کی ملاقات اس کی کسی جگہ پر آسانی کا سبب بنتی ہے، وہ زندگی بھر اس کو یاد کرتا ہے۔ ہماری ان سے ملاقات ہماری نماز پڑھنے کا سبب بنی، ہمارے چہرے پر داڑھی رکھنے کا سبب بنی، ہمارے سر پر امامے کا تاج سجانے کا سبب بنی، ہمیں یہ عاشقان رسول کا ماحول نصیب ہوا۔ یقین مانیے آپ، میں تمام ناظرین کو عرض کرتا ہوں، ہمارے ساتھ اگر کوئی نئے لوگ بھی ہیں ان کو عرض کرتا ہوں، اطراف کے بعد ایسے عاشقان رسول ہوتے ہیں جو پراپرلی دعوت اسلامی کے ماحول میں اگرچہ نہیں ہیں، اٹیچ نہیں ہیں، اپنے اپنے طور پر جو بھی جائز طریقے سے سنت کی اور مسلک کی اور دین کی خدمت کر پاتے ہیں، لیکن ان میں سے ایک تعداد ہے، ہمارے علماء اکابرین وغیرہ ان کی میں بات نہیں کر رہا، لیکن ان میں بھی ایک بہت بڑی تعداد ہے کہ جن کو نیکی کی دعوت کا جذبہ، جن کو سنتوں کی خدمت کا جذبہ، اور جن کو اس طرح کی جو کیفیتیں ملی ہیں، یہ کیفیت ملی بھی امیر اہل سنت کی بارگاہ سے۔ بالکل یہ اتنی کریم بارگاہ ہے، بلکہ بعض تو وہ بڑی عمر کے جو افراد تھے ان کے جو مجھے تاثرات بتائے گئے۔ میں 16 سال کی عمر میں مجھے بیعت کرنا تھی، تو میرے ایک اسلامی بھائی تھے، انہوں نے چلو باپا کے پاس، میں گیا نور مسجد میں باپا کے پاس، اور انہوں نے مجھے جمعے کی نماز کے بعد مجھے بیعت کروائی۔ اس دن سے بیعت کرائی ہے تو الحمدللہ نہ تو میرے نفلی روزے چھوٹے ہیں، میں نے داڑھی رکھی ان کی برکت سے، اور جو میرا علاقہ تھا وہ ہے سراہو بازار تھا نا، تو وہاں اطراف میں وہ مذہب وہ میرے پیچھے لگے ہوئے تھے کہ اب آئے ہمارے پاس ہے، ہمارے پاس یہ چلے، یہاں چلے وہاں چلے۔ الحمدللہ باپا کی ایسی کرامت تھی اور ایسی برکت تھی، انہوں نے جو ہاتھ پکڑا تھا الحمدللہ آج تک
آج تک میرا ہاتھ پکڑا ہوا ہے الحمدللہ، آج تک یہ انشاءاللہ یہ فیضن کا جاری ہے۔ میرا نام سید غلام رسول شاہ بخاری، میں باپا کے پیچھے نماز پڑھتا تھا شہید مسجد کے اندر۔ ان کی شفقتیں، ان کی محبتیں، انہوں نے ہمیں جو ہے سمجھے کہ ہماری جو ہے وہ کایا پلٹ گئی، ہم نمازی بن گئے الحمدللہ۔ ہمارے گھر کے اندر ایک بہت اچھا انقلاب آ گیا۔ میں باپا کا بڑا جو ہے شکر گزار ہوں۔ میں باپا کی کیا بات کروں، باپا ہیں الحمدللہ، آج بھی ان کی جو ہے وہ گواہی دنیا دے گی۔ عام آدمی ایک سمجھے کہ اس کو جو ہے وہ نماز کا پتہ نہیں ہوتا تھا، ان کو نمازی بنا دیا، ان کو رہنے سہنے کا طریقہ نہیں پتہ تھا، ان کو ایسی نظر کرم ہو گئی باپا کی الحمدللہ۔ آپ دیکھیں ہر جگہ پہ جو ہے وہ بچے جو ہے امامہ شریف پہن رہے ہیں، نمازیں پڑھ رہے ہیں، مسجدوں کے اندر قرآن پاک پڑھ رہے ہیں، یہ باپا کی بڑی کرم نوازی ہے۔ پاپا جو پتھر بیچتے تھے ہمارے پاس کیماڑی میں آتے تھے، ایک بار مجھے حرم پاک میں لے گئے، چلتے چلتے میرے ہاتھ پہ ہاتھ گھمایا، بولا بھی آقا کی سنت کو پکی سزا نہیں ہے انشاءاللہ۔ تقریباً 24-25 سال ہو گئے، ہم نے ارادہ کیا الحمدللہ، اللہ کے فضل سے ہم نے نماز پہ پابند ہو گئے، باپا کی باتوں پہ عمل کیا، اللہ پاک نے بڑا نوازا ہے۔ مدینہ شریف میں ایک بار مل گئے، بہت رو رہے تھے، اتنے روتے تھے میرے یہاں کے گر گئے، اتنا رو الوداع سے آنسو سے پورا یہ پہنچ گیا۔ پھر باپا نے الوداع کر کے آخری سلامی دی۔ کافی وہاں روتے ہیں، خوب روتے ہیں، اتنے روتے ہیں کہ بے تحاشا روتے ہیں، رونے کا تو کوئی اندازہ نہیں ہے، اتنا روتے ہیں ماشاء اللہ۔ کافی لوگ ان کے پیچھے آتے ہیں، جب پتہ چلتا ہے امیر علیہ سنت آگے تو لوگ کہاں سے دور سے آتے ہیں۔ میرا نام محمد اقبال ہے، 1980 میں سکھر تھا، اس وقت حضرت صاحب اپنے دین کا کام کرنے آئے تھے سکھر میں، غریب آباد میں، مینارہ مسجد میں۔ اس وقت میری ان سے ملاقات ہوئی تھی، اس سے مصافحہ کیا تھا۔ اس کے بعد الحمدللہ گھر کے بچے میرے سامنے مدنی ماحول میں ہیں، میری لڑکیاں بھی مدنی ماحول میں ہیں۔ میں جب 10 سال کا تھا تو خاردر مارکیٹ میں ایک مزار شریف ہے جمال شاہ کے بالکل برابر میں ایک دکان تھی۔ میں والدہ کے ساتھ یا کسی کے ساتھ کوئی چیز خریدنے جاتا تھا، دیکھتا تھا ایک بزرگ نما شخص اس دکان کے اندر بیٹھے جھاڑو کی گڈیاں بنا رہے ہیں، جھاڑو بنا رہے ہیں، بالکل خاموش طبیعت سے یہ دیکھتا تھا۔ اس ٹائم پہ بھی ان کے چہرے سے ایسے لگ رہا تھا جیسے واقعی یہ کوئی، اس ٹائم پہ تو دعوت اسلامی تھی ہی نہیں، مگر اس ٹائم پہ ایسے لگ رہا تھا جیسے واقعی کوئی بزرگ بیٹھے ہوئے ہیں۔ مجھے ایک احساس ہوا بزرگ ہستی اس طرح کی ہوتی ہے، جیسے دعوت اسلامی کے بانی حضرت صاحب، مدنی چینل وغیرہ نہیں تھا تو جیسے کھارزر کے کتنے علاقے ہیں جیسے کاغذی بازار، گو گلی، تو ہماری جو دعوت اسلام کے جیسے مبلک وہ ہر نماز کے بعد، جیسے مغرب کی نماز کے بعد یا عشاء کی نماز کے بعد لوگوں کو جمع کرتے تھے بغیر مائک کے، کتابیں لے کے حضرت صاحب کے بیان جو لوگوں کو سناتے تھے۔ تو اب یوں سمجھیں کہ جیسے بڑی مشکل سے اس ٹائم پہ 8-10 آدمی 12 آدمی بڑی مشکل سے جمع ہو کے، اور پتہ نہیں ایسے جیسے بس ہم سن رہے ہیں، اور آج دیکھیں ماشاءاللہ کروڑوں کی تعداد میں لوگ ماشاءاللہ مدنی چینل دیکھ رہے ہیں۔ کہاں یہ مدنی چینل پوری دنیا میں پہنچ گیا۔ یہ ملاقات پہلی دفعہ 1990 میں سفینہ شمس میں حضرت صاحب کے ساتھ ملاقات ہوئی۔ ایسا کہ خبر نہ ہوئی کہ یہ جہاز میں حضرت صاحب پہنچے ان میں شامل ہیں۔ جہاز جو پورٹ ہے اڈا پوجیا تھا اندر نہ ہونا دینا، مطلب ایسا سمجھو کوئی منسٹر وغیرہ کوئی آوا خبر پہ کہ یہ اندر حضرت صاحب بیٹھا ہوا، حضرت صاحب جو 300-400 مرید بھی ہوا جو ماشاءاللہ یہ حضرت صاحب کے سی آف کر لے آوا ہوا۔ جہاز شروع تھیو جو انہیں جو سی آف کر لے 300-400 انہیں جو مرید یہ بیچارہ منوڑے تک بیچارہ وہ جہاز کشتی بنائے آوا انہیں کے سی آف کریا نے وہ منظر ایڈو بہترین منظر وہ پا ناریا کرو تو مزہ آئے چھے۔ جون جولائی کے مہینے میں سمندر تیز ہو، چکر اچھی رہا ہوا، حضرت صاحب ان میں بھی روزہ رکھیا ہوا، اچھی بہت مزہ آئی۔ حضرت صاحب جہاز میں درس بھی وگی رہا ہوا۔ حضرت صاحب اکڑی نعت ہوئی، مجھے در پہ پھر بلانا مدنی مدینے والے، حضرت صاحب پدھر سے پہلا پڑھیا ہوا نے۔ اچھی اصل جدے میقات تے آوا پورے جہاز میں حضرت صاحب اگیا ہوں واسطے اسا ہوں تلبیہ پڑھوں جو لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک الملک لا شریک لک، یہ پورے جہاز میں ایسا پڑھیا ہے۔ ان کے ناری جہاز میں جتنا بھی حاجی ہوا نا یہ بھی ایسا جیسا تھی ہویا وہ پورو جہاز پوری جرا وار کے اندر ایسا عام کپڑے میں وہ نورانی نور تھی ہوئی نے اہڑو چمکی ہوئی کہ جن جو ہی لگنے جانے ہکڑو نورانی نور ہے۔ حضرت صاحب کے اڈا بھی مکے میں ناڑوں مدینے میں ناڑوں ایڈی تیز گرمی ہوئی کہ مجھے متھے کے متھے نا برف سے ٹھیلی رکھ جائے، اتنی گرمی ہے۔ حضرت صاحب کے ناڑیاں نا حضرت صاحب پگ میں چمپل نہ پہنیا ہوا۔ مدنی چینل کے ناظرین، یہ وہ مسجد ہے جو امیر علیہ سنت اپنے مدنی مذاکرے میں فرماتے رہتے ہیں کہ بادامی مسجد۔ آج ہم ان سے تاثرات لیتے ہیں جو امیر علیہ سنت کو بچپن سے دیکھا کرتے تھے۔ میں گو گلی بادامی مسجد سے
بات کر رہا ہوں. اجد صاحب اور ہم ایک ہی علاقے میں رہتے تھے. ہم لوگ تو بچپن میں سب کچھ کھیل کود کرتے تھے مگر ہمارے ساتھ ان کو انٹرسٹ نہیں تھا. یہ اپنے بچوں کو لے کے بادامی مسجد میں اپنی عبادت میں مسجدوں میں اور بچوں کے ساتھ دینی تعلیم کے اندر ہی لگے ہوئے تھے. پھر یہ یہاں سے فارغ ہو جائے تو بچوں کو قبرستان لے جاتے تھے. ہم اس ٹائم میں مذاق میں اڑاتے تھے مگر یہ معلوم نہیں تھا کہ آج اتنی عزت تھی کہ پوری دنیا کے اندر پھیل گیا. بہت اچھا وقت گزارا اور اللہ تعالیٰ نے آج ان کو اتنا نیک بنایا کہ لاکھوں آدمی ان کے پیچھے بچوں کو امامہ پہنا دیا, نماز پہ چڑھا دیے, قرآن دینی تعلیموں میں چڑھا دیے اور ہم ادھر کے ادھر ہی رہے. کیا لاکھوں آدمی جو آپ کے پیچھے آ رہے ہیں تو آپ اپنی بچپن کی یاد کی ایک تصویر کے لیے ہمارے کو ادھر موقع دے کہ ہم آپ کے پاس ملاقات کرنے کے لیے آئے. میں بادامی مسجد میں تقریباً 40-45 سال سے نماز پڑھتا ہوں. نور مسجد میں امامت کرتے تھے تو اس وقت تو ان کی اتنی مقبولیت نہیں تھی. آج تو اللہ کی مہربانی سے کہاں پہنچ گئے ہیں. یہ تو میرے پاس مارکیٹ میں آ کے نماز کی دعوت بھی دیتے تھے, اوروں کو بھی دعوت دیتے تھے, بہت سو کو دعوت دیتے تھے. بس یہ ان کا کام یہی تھا کہ بچوں کو بھی پکڑنا, نماز کا بولنا, بڑوں کو پکڑنا, نماز کا بولنا. ماشاءاللہ بہت اللہ تعالیٰ نے ان کو عزت دی ہے اور مزید اللہ تعالیٰ اور عزت دے گا ان کو. میرا نام داؤد حاجی عبداللہ خستہ ہے. میں گو گلی سے بات کر رہا ہوں. یہ درس وغیرہ دیتے تھے, اس وقت میں چھوٹا تھا, تبھی سے میں دیکھ رہا ہوں ان کو. بہت نیک تھے, بہت اچھے انسان تھے. یہ جاتے تھے نور مسجد میں بھی درس دیتے تھے. اور کوئی بھی بند چوک آئے یہاں آئے, ان بچوں کو جو لڑائی جھگڑا کریں یا مستی میں ان کو سمجھاتے تھے اور بہت اچھی طرح درس دیتے تھے. جب انہوں نے جھاڑو کا کام کرتے تھے, میں ملازم کرتا تھا تو وہاں میرے سے جھاڑو لے جاتے تھے اور بہت محنت کرتے, اثر کا بھی کام کرتے تھے اور ان کا اخلاق بھی بڑا اچھا تھا. ابھی بھی ان کی ایسی ذہن ہے کہ پرانے سے پرانا آدمی ہوگا اس کو پہچان کے نام سے پکار لیں گے. بچوں سے بہت محبت کرتے تھے اور شفقت کرتے تھے, بات زیادہ نہیں کرتے تھے, دن کی خدمت ہی کرتے تھے. اللہ پاک ان کو نوازا ہے اور ابھی بچہ امامہ داڑھی سب رکھنے شروع ہو گئے. یہ امیر سنت کے بہت پرانے ساتھی ہیں. امیر سنت سے بچپن سے ان کو دیکھتے جانتے ہیں. ان کے ہم نے تاثرات لیے. بادامی مسجد یقیناً یہ ایک امیر سنت کے لیے ایک بڑی یادگار جگہ ہے, جہاں سے یوں سمجھے کہ آپ کو بہت زیادہ وہاں سے بھی ایک آپ شعور لیتے رہے اور آگے سے آگے بڑھتے چلے گئے. میرا موضوع امیر سنت کی وہی انفرادیت تھا. یہ بھی ایک امیر سنت کی انفرادیت ہے کہ آپ نے اپنے اس پورے سفر میں جہاں پر بہت کچھ نوجوانوں میں تبدیلی لانے کی کوشش کی, وہیں ہماری مسجد آباد ہوئی, ایون کہ ہماری مساجد کی نئی مساجد کی تعمیرات ہوئی. اور بالخصوص میں یہاں ضرور اس بات کی توجہ دلاؤں گا کہ ان کی انفرادیت میں یہ بات بھی شامل ہے کہ انہوں نے نوجوانوں کے دلوں میں عالم بننے کا ایک ایسا جذبہ پیدا کیا کہ وہ اپنی مثال آپ ہے. الحمدللہ اس وقت ہزاروں اسلامی بھائی جو بالکل اتنے بڑی عمر کے بھی نہیں ہوتے لیکن علماء بننے کے لیے ان کے اندر ایک جذبہ ہے, ایک کڑھن ہے کہ ہمیں عالم بننا ہے. اور اس وقت لاکھوں مدنی منیاں جو حفظ و ناظرہ کی تعلیم حاصل کر رہے ہیں, اس پر اگر آپ تھوڑا سا غور کریں تو یہ جو تعلیم حاصل کر رہے ہیں ڈیفینیٹلی کہ ایک مدنی منیوں کے اندر وہ بچپن میں تو وہ شعور نہیں نہ ہوتا کہ ہم کو حافظ بننا ہے یا ہم کو قرآن پاک یوں پڑھنا ہے یا ہم کو ناظرہ پڑھنا ہے. آخر امیر سنت کے بیانات اور ان کی جو کوششیں ہیں اس نے والدین کے مائنڈ کو چینج کیا اور ماں باپ کی سوچ تبدیل کی کہ انہوں نے دنیا کی تعلیم کے سپرد کرنے کے بجائے اپنے بچوں کو قرآن مجید سیکھنے کے لیے مدرسۃ المدینہ کے سپرد کیا. یہ سوچ کنورٹ ہوئی ہے. اصل جو انقلاب تو سوچ کی تبدیلی کا ہے. گھر بیٹھے آپ کی سوچ تبدیل ہو گئی, سوچ تبدیل ہوئی نا, آپ کی ڈائریکشن تبدیل ہو گئی, آپ کا پورا مطلب کہ وہ ویژن تبدیل ہو گیا. آپ نے اپنے بچے کو عالم بنانے کی کوشش کی, آپ نے اپنے بچے کو حافظ بنانے کی کوشش کی. یہ سب کیا تھا؟ اب آئیے ان کے اس انفرادیت پر جو اس وقت آپ کی نظروں کے سامنے ہے کہ یہ کھانے کا ایک انداز, یہ سنتوں بھرا انداز جسے اپنا کر آج اسے دیکھ کر
آج دنیا بھر میں لاکھوں لاکھ اسلامی بھائی کوشش کرتے ہیں اس انداز کے مطابق کھانا کھائے. کون کس کے انداز کے مطابق کھانا کھاتا ہے یار؟ لیکن انہوں نے ایک سنت کے مطابق ہمیں ایک ذہن دیا کہ سنت کے مطابق بیٹھنے کا طریقہ کھاتے ہوئے یہ ہے، 3 انگلیوں سے کھانے کا انداز، یہ سب ان کی انفرادیت ہے. آپ کو ملے تو مجھے بتا دیجئے کہ یار یہ انفرادیت تم جو کہہ رہے ہو، ایسی انفرادیت آپ کو اسی شخصیت کے اندر ملے گی. یہ جو میں چند باتیں جو عرض کر رہا ہوں یہ آپ کو ان کے اندر شخصیت میں ملے گی. لوگ گھروں پر آ کر امامہ شریف اتارتے ہیں، ان کی انفرادیت یہ ہے کہ یہ گھر میں بھی امامہ شریف نہیں اتارتے. یہ بستر پر لیٹے ہوئے بھی امامہ شریف، بالکل جیسا لیٹنے کی باری آتی ہے تو امامہ شریف اتاریں گے، ورنہ یہ آقا کے سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کا تاج امامہ شریف ان کے سر پر رہتا ہے. آئیے اس دوران کال لیتے ہیں. وعلیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حاجی صاحب لبیک. میں اپنی تمام زندگی بھر کی نیکیاں اللہ کی رحمت سے، میرے اعمال پر اللہ کی رحمت سے ملنے والا اجر و ثواب باپا کو ولادت کے موقع پر اصالِ ثواب پیش کرتا ہوں تحفہ کے طور پر. آپ بھی قبول فرمائے، باپا بھی قبول فرمائے. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ پیارے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی امت میں اپنے ایسے بندوں کو پیدا فرماتا ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے بندوں کو کی اصلاح کا، ان کی ہدایت کا ذریعہ بنتے ہیں. بہت ساری چیزوں میں جو کہ بگڑتی جاتی تھی ان کو درست کرنے کی کوشش کرتے ہیں. بس یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت اور اس کا کرم تھا، اور ہمیں یہ صحبت اور یہ نعمت امیر اہل سنت کی شکل میں نصیب ہوئی. ان کا فیض صرف ان کے مریدین پر نہیں ہے. جی ہاں، میں عرض کر دوں کیونکہ بہت سارے اسلام ایسے ہوتے ہیں جو کہ مرید نہیں ہوتے، لیکن الحمدللہ ان کی برکت سے، ان کی صحبت سے، ان کے بیانات سے ان کو بھی سنتوں پر عمل کرنے کا جذبہ ملا، انہیں بھی نیکی کی دعوت دینے کا جذبہ ملا، انہیں بھی نماز پڑھنے کا جذبہ ملا. حقیقت تو یہ ہے کہ جسے جو بھی ملا اس کے کامل پیر کے صدقے ملا. ان کے کامل پیر کا یہ فیض ہوگا کہ جن کو امیر اہل سنت کا یہ فیض ملا. یہ ہر مرید کے لیے ہونا چاہیے کہ مجھے جو ملے گا میرے پیر کا فیض ہے. جو امیر اہل سنت کے علاوہ کوئی کامل پیر پاتے ہیں، جامع شرائط پیر پاتے ہیں، انہیں جو کچھ امیر اہل سنت کے ذریعے ملے گا یہ ان کے پیر صاحب کا فیض ہے. یہ ایک سلسلہ ہے. یعنی ایسا نہیں ہے کہ یہاں مختلف سلسلوں کے اسلامی بھائی نہیں ہیں. یہاں پر اتاری جیسے جو امیر اہل سنت سے مرید ان کو اتاری کہتے ہیں. مجموعی طور پر تو ہمارا قادری نام ہے، ہم غوث پاک کے مرید ہیں، لیکن ظاہر ہے کہ جو جمیل قادری سو جان سے قربان مرشد پر بنایا جس نے تجھ جیسے کو بندہ غوث اعظم کا، تو یوں مطلب کہ ایک یہ ہے. پھر نقش بندی بھی ہیں، سوروردی بھی ہیں، چشتی بھی ہیں، اور یہ سارے سلسلے جو ہمارے مشہور ہیں وہ ہیں. اور میں آپ کو یہ بھی عرض کرتا ہوں امیر سنت کو چاروں سلسلوں میں بیعت کرنے کی اجازت ہے. جی ہاں، اللہ تعالیٰ کی یہ ان پر بڑی کرم نوازی ہے. اور کال سنائیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام محمد کریم رضا اتاری ہے. میں باب المدینہ کراچی کھارا در سے بول رہا ہوں. حاجی عمران بھائی، میں محمد کریم رضا ہوں اور آپ کو 26ویں شریف بہت بہت مبارک ہو. آپ کیسے ہو؟ الحمدللہ رب العالمین علی کل حال. اللہ تبارک و تعالیٰ کی کرو رحمت. آپ کو بھی بیٹا 26ویں شریف مبارک ہو. ہمارے پاس کچھ اور اسلامی بھائیوں کے بھی اس موقع پر تاثرات ویڈیوز کی صورت میں موجود ہیں. آئیے وہ بھی دیکھتے ہیں. میری عرض یہ ہے کہ تھوڑی تھوڑی دیر کا چلائیے تاکہ میں کال بھی لے سکوں. آج میری نیت تھی کہ میں اپنے ناظرین کو اپنے ساتھ لے کر چلنے کی کوشش کروں گا، تو تھوڑی تری چلائیے پھر مجھے کال دیتے رہیے. حیدرآباد سے میرا نام سید وسیم حسین ہے، رکن قومی اسمبلی ہوں. 26 رمضان المبارک کو حضرت صاحب کی پیدائش ہوئی. میں تمام مسلمانوں کو
मुबारकबाद पेश करता हूँ और यही दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद करे और जो दीन की खिदमत है उनके लिए उसमें अल्लाह ताला और बरकत अता फरमाए। मैं बापा जान अमीर अहले सुन्नत बानी दावत इस्लामी, मैं इनको जश्न विलादत के मौके पर मुबारकबाद देता हूँ। इनको अल्लाह पाक उम्र दराज़ी अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह मैं और मेरा आने वाली नस्लें इंशाल्लाह बापा जान पर कुर्बान। आने वाले साल में भी इंशाल्लाह कोशिश ये नीयत है कि इंशाल्लाह 30 दिन का मदनी काफ़िला सफ़र करेंगे। मेरा नाम मोहम्मद साद अत्तारी है और मैं फ़ैज़ान मदीना में 10 रोज़ा एतकाफ़ में बैठा हूँ। ये सब बापा जानी का करम है। मैं जो है बहुत ही बिगड़ा हुआ इंसान था, माँ बाप का नाफरमान था। आज अल्हम्दुलिल्लाह नमाजी बन गया हूँ, रोज़ेदार बन गया हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह आज जो कुछ भी हूँ ये सब बापा की करम है। माशाल्लाह मदनी मुज़ाकरों में भी बहुत कुछ सीखने को मिलता है और माशाल्लाह हमने भी बहुत कुछ सीखा। मैं जो है 26वें पर बापा को जो है मुबारकबाद पेश करता हूँ। 10 दिन के एहतिकाफ में मैं आया हुआ हूँ और मैं हज़रत साहब की विलादत का दिन पे उनको बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करता हूँ। ये ज़िंदा वली हैं जो इनका फैज़ान हैदराबाद में फैल रहा है और मैं अपनी नीयत बयान करता हूँ कि आज के बाद मैं हर महीने 3 दिन मदनी काफ़िले में सफ़र करूँगा। बापा इस दौर की बहुत अजीम हस्ती हैं, वो नौजवान नस्ल जो अपने घर में अपने माँ बाप का कहना नहीं मानते थे। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि मुहम्मद। मेरे मीठे मीठे और प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों, तासुरात मेरे पास बहुत सारे जमा हैं, लेकिन हमारे पास उलमा के भी तासुरात हैं। आइए अब मैं आपको कुछ उलमा के तासुरात बताता हूँ, वो 26वीं शरीफ के इस मौके पर अपने क्या मदनी फूल अता फरमाते हैं। बिस्मिल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। बानी दावत इस्लामी अहले सुन्नत की और एहयाए सुन्नत की आलमी तहरीक के बानी हज़रत मौलाना अबुल बिलाल मोहम्मद इलियास अत्तार क़ादरी रिज़वी दामत बरकातुहुल आलिया को अल्लाह ताला ने 26 रमज़ानुल मुबारक को इस दुनिया में भेजा। ये उनकी तारीख़ विलादत है। इस पर उनके तमाम मोहब्बत वालों को मुबारकबाद भी पेश करता हूँ। सआदत जिसके मुक़द्दर में हो अल्लाह उससे काम लेता है। उन्हें नेकों की सोहबत मिली, अच्छों से ताल्लुक़ हुआ और ये तो हमारा मानना है कि अज़ली तौर पर जिसको जो मिलना था मिल गया। अल्लाह ताला ने उन्हें नवाजा और उनसे वो काम लिया जिस पर रश्क होता है और ख़ुशी होती है कि उन्होंने कितने लोगों की इस्लाह का सामान किया, अपनी ज़ात को भी नमूना बनाया और अपने काम को भी, और उनके साथ मुखलिस दोस्त वाबस्ता हुए। एक तहरीक बनी जो एक छोटी सी मस्जिद से निकलकर दुनिया में फैली और उसका मकसद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महब्बत, दीन से वाबस्तगी और आखिरत का सामान है। खुशी है कि ये तहरीक बहुत अच्छी तरह काम कर रही है। मजलिस इल्मी बनाई गई, मुबल्लिगीन को बाकायदा तरबियत देकर, तालीम देकर आलिम बनाया गया, किताबों की इशाअत की गई, इज्तिमाआत के ज़रिए, काफ़िलों के ज़रिए, तरह तरह से, और अब एक मदनी चैनल भी, क्योंकि टेक्नोलॉजी आजकल की ज़रूरत है तो ये पैगाम ज़्यादा से ज़्यादा पहुँचे और हमारा काम पहुँचाना है। दीन में ज़बरदस्ती तो है नहीं, लेकिन अल्लाह ताला अता करने वाला है, वही कामयाबियाँ देने वाला है। मौलाना की सेहत के लिए, दराज़ी उम्र के लिए और उनके काम में बरकत के लिए दिल से दुआ है। अल्लाह ताला उनको सलामत रखे और ये काम ज़्यादा से ज़्यादा फैलता रहे और हम सब इसमें मिलकर उनके साथ ताउन करें। अल्लाह ताला कबूल फरमाए। आज के दिन की मुनासबत से 26 रमज़ानुल मुबारक, जिसमें अमीर दावत इस्लामी हज़रत मौलाना इलियास क़ादरी साहब दामत बरकातुहुल आलिया का यौम पैदाइश भी है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ये सआदत भी बख्शी है कि खिदमत दीन का बेड़ा जो तहरीक दावत इस्लामी के उन्वान से हज़रत अल्लामा इलियास क़ादरी साहब दामत बरकातुहुल आलिया ने उठाया है, इनके लिए हम दुआ गो भी हैं कि अल्लाह रब्बे करीम और ज़्यादा दीन की खिदमत, मसले हक़ अहल सुन्नत व जमाअत की तरवीज व अशात की अल्लाह रब्बुल आलमीन इन्हें
तौफीक अता फरमाए। दीनी मसले मसाइल जानने के हवाले से और उसको आम करने के लिहाज से इब्तिदाए जवानी में और बाद में बहार शरीयत से मसाइल का सीखना और मसाइल का सिखाना कि सारी ज़िंदगी ये हज़रत इलियास कादरी साहब दामद बरकातुहुल आलिया का मिशन रहा है। इंशाअल्लाह मैं हमारे इन दोनों बुज़ुर्गों का शुक्रिया अदा करता हूँ और इन्होंने जिस अंदाज से अपने तासुरात दिए, अल्लाह ताला इनका साया हम सब के सरों पर कायम फरमाए और हमारे इन बड़ों को अल्लाह ताला सेहत और तंदुरुस्ती, सलामती और आफ़ियत अता फरमाए। और यकीनन बिल यकीन इसमें कोई दो राय नहीं है कि दावत इस्लामी की तरक्की में हमारे उलमाए अहले सुन्नत का बहुत बड़ा किरदार है, बहुत अहम किरदार है। इनका ताउन, इनकी जो करम नवाजियाँ हैं, इनकी जो शफ़क़तें हैं, इसकी अपनी मिसाल आप हैं। मुझको ए अत्तार सुन्नी आलिमों से प्यार है, इंशाअल्लाह दो जहां में अपना बेड़ा पार है। इनफरादियत बयान कर रहा था मैं अमीर सुन्नत की, काफ़ी इनफरादियत के मेरे पास जहन में मौजू आ रहे हैं, लेकिन मैं चाहूँगा कि आपकी कॉल्स भी ले लो। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अत्तारी जिला जहलम से अर्ज कर रहा हूँ, हम सब घर वालों की तरफ से 26 रमज़ान की मुबारक हो निगराने शूरा की बारगाह में अर्ज कर रहा हूँ। हम सब घर वालों की ने 100 लाख बार दरूद पाक पढ़ा है। पापा जान की लिए के लिए हम तोहफा कबूल फरमाए और मग़फ़िरत की दुआ। बापा की आमद मरहबा, मेरे पीर की आमद मरहबा, अत्तार की आमद मरहबा, जज़ाकल्लाह खैरा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। माशाअल्लाह जी, और कॉल सुनाइए। ईमान भाई, मैं जमजम नगर हैदराबाद से बात कर रही हूँ। आपको पापा की सालगिरह बहुत बहुत मुबारक हो। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हमारे पास मज़ीद भी इस्लामी भाइयों के कुछ तासुरात गए होंगे, हमारे कैमरामैन और इस्लामी भाइयों से मुलाकातें की होंगी। उन्होंने भी 26वीं शरीफ की मुनासिबत से अपने कुछ जज्बात और तासुरात का इजहार किया है। आइए वो भी आपको थोड़ा दिखाते हैं। अच्छा काम कर रहे हैं, बात तो अच्छी लगती है इसलिए तो देखते हैं ना, बात अच्छी नहीं लगती तो कौन देखता। माशाल्लाह दावत इस्लामी बहुत अच्छा काम कर रही है, सब पापा की ही फैज़ से हो रहा है। आज फैज़ान मदीना में जो 10,000 से ज़्यादा की तादाद बैठी है, पापा का फैज़ है कि 30 रोज़ा का एहतिकाफ माशाल्लाह चलता रहेगा इंशाल्लाह। तो पूरी दुनिया में दावत इस्लामी धूम मचाए। पापा बड़े बड़े मसलों को किस तरह से दीनी तरीके से समझा के सही राह दिखा रहे हैं ताकि वो अपना अकीदा मजबूत रख सकें और उन भटकों से दूर रहे। कराची यूनिवर्सिटी में स्टूडेंट हूँ, इसके अलावा कोरंगी में मैं दरस निज़ामी का तालिब इल्म हूँ। ये एक हकीकत है कि अहले सुन्नत पर एक एहसान अजीम और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से एक अजीम नेमत है। हज़रत अल्लामा मौलाना इलियास कादरी साहब दामद बरकातुहुल आलिया की शख्सियत, क्योंकि बातिल क़ुव्वतें जिस तरीके से इस्लाम को और मुसलमानों को ख़त्म करने की दर पर हैं, जिस तरीके से इस्लाम की हकीकी जो डेफिनेशन थी, हमें वो हज़रत साहब की यानी कि शख्सियत से, फिर उनकी जो काविशें हैं, फिर दावत इस्लामी जिस तरीके से यानी इस्लाम का सही जो प्रचार है वो कर रही है, तो यकीनन बिल यकीन ये अहले सुन्नत के लिए और फिर बिलखुसूस पाकिस्तान के जो मुसलमान हैं उनके लिए एक अजीम तोहफ़ा है। हज़रत साहब आज जो ये काम हो रहा है ये बहुत बड़ी नेमत है अल्लाह की, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, दीन की दावत है। तो ये कोई मामूली काम नहीं, बहुत बड़ा काम है। इनके बहुत सारे इदारे ऐसे जो नज़र आ रहे हैं और चल रहे हैं, गोठों में जाना, देहातों में जाना,
बहुत दूर दूर तिकर होते हैं बेचारे लोग, पैदल जाके अल्लाह की दावत देते। जो काम उन्होंने इस रास्ते पे लगाया, जो लगे लोग जो लगेंगे, ये बहुत बड़ा जज्बा, बहुत बड़ा काम है। उनको इसका अजर अता फरमाए अल्लाह ताला। हम सब मुसलमानों को इस पे अमल करने की तौफीक दे और उनके नक्शे कदम चलने की तौफीक अता फरमाए। आज अल्लाह की मेहरबानी से इतना है कि बस जगह नहीं है, लोगों को मना किया जाता है। पहले तो ढूंढ ढांड के एक घेर के लिए आते थे कि मस्जिद में बैठो। आजकल इमाम सजरे हैं, जो जवान बच्चे हैं सारे माशाल्लाह नमाज की तरफ। इलियास कादरी साहब, अल्लाह ताला इनकी ज़िंदगी देवे और कामयाबी देवे इनको। मैं जब 16-17 साल की उम्र को पहुंचा तो उस वक्त से मैं अमीर अहले सुन्नत को देख रहा हूं और उन्होंने ही मुझे इस गंदे माहौल से निकाल के मजहबी माहौल की तरफ लेके आए, जो इनका एहसान मेरे ऊपर है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। पूरी दुनिया में हम देख रहे हैं कि एक फैज़ान अल्लाह ताला ने इनके ज़रिए से फैलाया है। हज़ारों लाखों बच्चे कुरान पढ़ रहे हैं, हिफ्ज़ कर रहे हैं, आलिम बन रहे हैं। अमीर अहले सुन्नत ये वो वाहिद शख्सियत हैं कि जिनकी सोच के दीन के लिए कुछ कर रहा है, तो जो दीन के लिए बापा ने जो रास्ता इख्तियार किया, जो लोगों को अपने साथ मिलाया और साथ लेके चले, तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल इसका फैज़ान हम आज भी देख रहे हैं, हमारी आने वाली नस्लें भी इंशाअल्लाह ताला देखती रहेंगी और इससे मुस्तफ़ीद होती रहेंगी इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि मुहम्मद। ये वो इनफरादियत है जो आपको शायद कहीं नहीं मिलेगी, कि जिस तरह इनकी सोहबत, इनका बैठना, इनका रोना, इनके साथ बैठने वालों के दिलों में मत इनकलाब बर्पा कर रहा होता है। ये एक नूर ईमानी, एक रूहानियत, एक मतलब कि ऐसी इंसान के अंदर से एक उसके कशिश होती है, एक ऐसा उसका एक सोज़ व गुदाज निकलता है कि जो अपने पास आने वालों को नवाजता रहता है। और ये चीज़ हम देखते रहते हैं। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सुन्नतों का रास्ता है कामयाबी का रास्ता, सुन्नतों का रास्ता है कामयाबी का रास्ता, दे नबी का वास्ता, दे कामयाबी का रास्ता।